दोस्तों, रशिया और यूक्रेन की जंग यहां तक महदूद नहीं रही है, बल्कि हालिया दिनों के अंदर रशिया की जानिब से इंतहाई जारहाना पॉलिसी को इख्तियार कर लिया गया है। अमेरिका की रियासत अलास्का के करीब रशिया के हथियारों को जाना, दीगर मगरबी ममालिक की फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करना और न सिर्फ ज़मीन फ़ज़ा की हद तक, बल्कि जर्मन के वज़ीर दिफा ये कह रहे हैं कि रशिया की जानिब से खला में नेटो की सेटेलाइट के साथ भी छेड़खानी की जा रही है। और इस दौरान ये खबर सामने आ रही है, अमेरिका के वज़ीर दिफा की जानिब से अपने 100 से ज़ायद एडमिरल्स जनरल्स को एक जगह पर शॉर्ट नोटिस पर इकट्ठे होने का कह दिया गया है, जो कि एक बहुत बड़े खतरे की निशानदेही कर रहा है। इन तमाम चीज़ों के बराज के इस व्लॉग पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 26 सितंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तरतीब वाइज इन तमाम चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर रशिया क्या चाह रहा है और रशिया क्यों इतना जारहाना होकर नेटो को मुसलसल ललकार रहा है। पहले पैटर्न देखिए कि कर क्या रहा है रशिया। खबर ये सामने आती है कि अमेरिकी फौज के मुताबिक ये रवा साल की 9वीं मरतबा है कि जब रूसी जंगी त्यारे अलास्का के करीब आकर अमेरिकी फजाई निगरानी जोन ADIZ में दाखिल हुए और नोराड के त्यारे उन्हें रोकने के लिए बार बार फजा में उड़ान भरते रहे। यानी इसके अंदर ये बताया गया कि अलास्का की फजाई हदूद की खिलाफ वर्जी नहीं की, बल्कि उसके करीब जो एक बैन अल-अक़वामी रूट है वहां तक जो रशिया के त्यारे हैं, जिनमें जदीद फाइटर जेट Su-35 की बात की जा रही है, Tu-95 रशिया का वो त्यारा है जो जोहरी हथियार लेके जाने की सलाहियत रखता है। ये दो तैयारे जो हैं वो अमेरिका की रियासत अलास्का, और आपको पता है कि अमेरिका की रियासत अलास्का जो किसी ज़माने में सोवियत यूनियन यानी आज के रशिया का हिस्सा हुआ करती थी, और इसे इंतहाई मामूली रकम के इवज अमेरिका को बेच दिया गया था, अमेरिका के हवाले कर दिया गया था। और ये वही रियासत है जहां पर हाल ही में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और रशिया के सदर पुतिन के माबैन मुलाकात भी हुई थी। मैं उस रियासत की बात कर रहा हूँ। अच्छा, ये मामला यहाँ तक भी नहीं है कि अलास्का की हद तक, बल्कि इसके साथ साथ मगरबी ममालिक के साथ भी रशिया कुछ ऐसा ही कर रहा है। यहाँ पर तो बैन अल-अक़वामी फ़ज़ाई हदूद तक आता है, दीगर मगरबी ममालिक की तो फ़ज़ाई हदूद के अंदर तक बाकायदा रशिया के जो फाइटर जेट हैं अब वो आपको जाते हुए नजर आ रहे हैं। नॉर्वे ने खुलकर इस पर कहा है कि 2025 में रूस ने कम से कम 3 बार उसकी फ़ज़ाई हदूद को तोड़ा है। ख़ास तौर पर जो शुमाली इलाके हैं नॉर्वे के, जहाँ पर अमूमन नेटो का और रशिया का आमना-सामना भी होता है, उन इलाकों के अंदर तकरीबन तवातुर के साथ 2025 के अंदर ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि कम से कम 3 बार रशिया ने नॉर्वे की फ़ज़ाई हदूद को उसकी खिलाफ वर्जी की है। अगर बाल्टिक रियासतों की बात करें, एस्तोनिया, यहाँ पर यह रिपोर्ट किया जा रहा है कि रूसी मिग-31 तैयारे तकरीबन 12 मिनट के लिए इस मुल्क की फ़ज़ाई हदूद में रहे। 12 मिनट तक। अब आप देखिए कि फाइटर जेट का किसी भी मुल्क की फ़ज़ाई हदूद में इतने मिनट तक रहना, आप तो ये समझिए कि फिर तो उस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज है। ये तो रशिया के इन फाइटर जेट ने कुछ किया नहीं। अगर करना होता तो बहुत कुछ अभी एस्तोनिया का हो भी चुका होता। तो इसका मतलब ये हुआ कि मिग-31 अगर 12 मिनट तक बाल्टिक रियासतों के अंदर, ये एस्तोनिया मुल्क के अंदर वो आए और वो इतने मिनट तक रहे, तो इट मीन्स कि उनका जो रडार सिस्टम था वो नहीं समझ सका कि रशिया के जो फाइटर जेट हैं वो आए हैं उनके मुल्क के अंदर, उनकी फ़ज़ाई हदूद के अंदर रहे। तो ये एस्तोनिया का ये कहना है कि तकरीबन 12 मिनट के लिए एस्तोनिया की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल हुए। ये एक नेटो मुल्क है, ज़ाहिर है, और इस वाक़े के बाद एस्तोनिया ने नेटो को फौरी आर्टिकल 4 के तहत मुशावरत के लिए बुला लिया है। यह कदम ज़ाहिर करता है कि यूरोप रूसी हरकतों को हल्का नहीं ले रहा। नेटो के 2 आर्टिकल बड़ी अहमियत के हामिल हैं। आर्टिकल नंबर 4, जब किसी भी नेटो मुल्क के ऊपर कोई दूसरा फरीक हमला करता है तो आर्टिकल 4 के तहत पहले मशवरा किया जाता है कि हमने इसके अगेंस्ट किस हद तक जाना है, रवैया क्या अपनाना है। आर्टिकल 5A जो बाकायदा होता है कि फैसला ले लिया जाता है कि अब हमने हमला करना है, और तमाम नेटो के जो इत्तेहादी ममालिक हैं वो फिर उस मुल्क के ऊपर हमला करते हैं। लेकिन आर्टिकल 4 मुशावरत के लिए होता है कि हमें किस हद तक जो है वो जाना पड़ेगा। ज़ाहिर है, अगर मुमकिन है कि मेरा तज्जिया हो कि अगर रशिया के अलावा कोई और कमज़ोर मुल्क होता तो अभी तक तो नेटो उसका कबाड़ा भी निकाल चुका था। चूंकि मद्दे मुकाबिल रशिया है तो इसलिए मुशावरत वाला काम जो है वो फिलहाल आपको ज्यादा होते हुए नजर भी आ रहा है। तो बहरहाल ये चीजें हैं जो आर्टिकल 4 के तहत ये की गई हैं। अब इसके साथ साथ पोलैंड की अगर हम बात करें, सितंबर 2025 में ये खबर सामने आई कि कम से कम 19 रूसी ड्रोन्स पोलैंड की फजाई हदूद में दाखिल हुए। ये एक नई हिकमत अमली है जिसे हाइब्रिड वॉरफेयर कहा जा रहा है, यानी बगैर पायलट ड्रोन्स के जरिए दबाव डाला जा रहा है। मोल्डोवा की बात करें, यूक्रेन पर मिसाइल हमलों के दौरान रूसी मिसाइल मोल्डोवा की फज़ाई हदूद से गुजरे, जिस पर मोल्डोवा ने शदीद एहतजाज भी किया और उसे अपनी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी भी करार दिया। तो रूस की जानिब से आपको मुसलसल इन तमाम ममालिक की फज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी
کرنے کو مل رہی ہے، لیکن جواب کیا آ رہا ہے؟ مذمت کر رہے ہیں، مشاورت کر رہے ہیں، یہ دو ہی چیزیں ابھی تک آپ کو سننے کو مل رہی ہیں۔ اچھا، اس کے بدلے میں رشیا نے بھی ایک آگے بڑھ کر اور بات کی ہے کہ اگر کسی بھی ملک نے یا نیٹو نے یا نیٹو کنٹری نے ہمارے کسی جہاز کو چھیڑا تو یہ پھر اعلان جنگ تصور ہوگا۔ آپ صورتحال دیکھ لیں کہ ایک طرف رشیا کے فائٹر جیٹ جاتے ہیں، بین الاقوامی فضائی حدود کے قریب پہنچ جاتے ہیں، الاسکا کے قریب پہنچ جاتے ہیں، استونیا کی فضائی حدود کے اندر 12 منٹ تک رہتے ہیں، مولڈووا کے اندر سے میزائل آ کر گزرتے ہیں، وہ فضائی حدود کی خلاف ورزی ہوتی ہے، پولینڈ میں ڈرون سے جاتے ہیں۔ ان تمام کے باوجود رشیا یہ کہہ رہا ہے کہ اگر کسی نے میرے جہاز کو چھیڑا تو میں اعلان جنگ تصور کروں گا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ نیٹو کی ذرا کیپیسٹی چیک کر رہے ہیں پیوٹن، اور بار بار اس طرح کی جو اقدامات ہیں، چیزیں بہت تیزی کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہیں۔ اچھا، اب دوسرے پہلو کی پر آ جائیے، جو امریکی وزیر دفاع کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے کہ اچانک 100 سے زائد جنرلز اور ایڈمرلز کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ اگلے ہفتے ورجینیا کی ایک فوجی بیس پر شارٹ نوٹس پر پہنچنے کے لیے تیار رہے ہیں، اور ظاہر ہے اس اقدام کو انتہائی غیر معمولی کہا جا رہا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ تاریخ میں جب اس قسم کے اجلاس بلائے جاتے تھے یا عسکری حکام کو بلایا جاتا تھا تو کبھی بھی ایک ساتھ اکٹھے نہیں بلایا جاتا تھا، آن لائن میٹنگ کر لی جاتی تھی یا مختلف کمانڈ سیکٹر کو کہہ کر انہیں اپنی ہی جگہ کے اوپر بریف کر دیا جاتا تھا، لیکن سبھی کو ایک جگہ پر بلانا، اکٹھے کرنا کہیں نہ کہیں رسک بھی موجود ہوتا تھا۔ لیکن یہ جو فیصلہ لیا گیا ہے امریکی وزیر دفاع کی جانب سے، اسے غیر معمولی قرار دیا جا رہا ہے، اور کچھ دفاعی تجزیہ کاروں کے مطابق اسے 3 پوائنٹس کے اندر تبدیل کیا گیا ہے کہ اس کی ممکنہ طور پر وجوہات کیا ہو سکتی ہیں۔ پہلی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ روسی خطرے پر فوری رد عمل اور نئی حکمت عملی کے لیے بلایا گیا ہو۔ نمبر 2 یہ ہے کہ امریکی فوجی کمانڈ سٹرکچر میں تبدیلی یا اسے دوبارہ سے کچھ تبدیلیوں کے لیے بلایا گیا ہو، مشورے کے لیے بلایا گیا ہو کہ ہمیں کس حد تک جانا ہے۔ نمبر 3 ممکنہ وجوہات یہ بتائی جا رہی ہیں کہ کسی بڑے فوجی اقدام یا عالمی اتحاد کی تیاری بھی زیر غور ہو سکتی ہے۔ یہ 3 طرح کے جو پوائنٹس ہیں ممکنہ طور پر اس اجلاس کو بلانے کا مقصد یہ بتایا جا رہا ہے۔ جو جرمن کے وزیر دفاع ہیں، انہوں نے حال ہی میں ایک جو بیان دیا، ظاہرہ بڑی ایک اور خطرے کی نشاندہی کرتا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے مطابق روس جو ہے وہ نیٹو کی کچھ سیٹلائٹس کے ساتھ چھیڑ خانی کر رہا ہے اور ان کے قریب آ کر رہا ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ ان کے کمیونیکیشن سسٹم کو جیم کیا جا سکے، ان سیٹلائٹس کو ناکارہ بنایا جا سکے، جسے آپ اندھا کرنا کہتے ہیں، یا پھر ممکنہ طور پر تباہ کرنا بھی ہو سکتا ہے۔ تو جرمن وزیر دفاع نے بھی الرٹ کیا ہے کہ بھائی رشیا فضائی معاملے کی حد تک نہیں، زمینی معاملے کی حد تک نہیں، یہ تو خلا کے اندر بھی ہمارے ساتھ چھیڑ خانی کر رہا ہے۔ تو یہ معاملہ جو ہے یہ باعث تشویش ہو سکتا ہے، اور یقینی طور کے اوپر نیٹو جو ممالک ہیں وہ اس کے اوپر سنجیدگی سے غور کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ اب آپ خود سوچئے دوستو، یہ جو تمام چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ رشیا یوکرین جنگ سے سارے معاملے کا آغاز ہوا، لیکن کرتے ہی کرتے رشیا جو ہے اب وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ یوکرین تک تو کم از کم بس کرنے والا نہیں ہے، اور جو یورپ کو خطرہ تھا یا یورپ کو ایک تشویش تھی کہ ہمیں یہ لگتا ہے یا ہمیں یہ ایک اسسمنٹ ہے کہ اگر یوکرین کے پر قبضہ کر لیا رشیا کی جانب سے، اور تمام علاقوں کے پر اگر پورے ملک پر قبضہ کر لیا، اپنا کنٹرول سنبھال لیا، تو رشیا جو ہے وہ یوکرین تک رکنے والا نہیں ہے، بلکہ یہ مغربی یا اس سائڈ کے اوپر مشرقی یورپ کی سائڈ کے اوپر بھی بڑھتا ہوا آپ کو نظر آئے گا، اور آہستہ آہستہ بالٹک کی ریاستوں کرتے کرتے جرمنی کے دروازے تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ اور اسی لیے جتنے بھی جو مغربی ممالک ہیں وہ اپنے تئیں تیاری بھی کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، نیٹو بھی بڑی ایکٹیو نظر آتی ہے۔ تو یہ جو آپ کو ایک پیٹرن پیوٹن کا اس وقت پوری ایک جارحانہ پالیسی نظر آتی ہے، غالباً لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ جو مغرب کی ایک تشویش تھی، اسسمنٹ تھی، وہ کسی حد تک درست بھی ہو جاتی ہے جب آپ پیوٹن کا ایسا ایک پیٹرن دیکھتے ہیں۔ اب اس کے اندر ظاہر ہے کچھ پوائنٹس ہیں آپ کے سامنے اگر میں رکھوں کہ روسی فضائی حدود توڑ کر مغرب کو چیلنج کرنا رشیا کی جانب سے، امریکہ اپنی فوجی قیادت کو اکٹھا کر کے ہنگامی تیاری کر رہا ہے، اور خلا میں بھی روس نیٹو کے اثاثوں کو خطرے میں ڈال رہا ہے۔ تو ظاہر ہے یہ تمام چیزوں اس بات کو انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ سرد جنگ یعنی کہ کولڈ وار 2.0 کا آغاز ہوا چاہتا ہے، اور یہ دنیا کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ آخر میں آپ کے لیے جو سوال میں چھوڑے جا رہا ہوں اس کا جواب آپ نے ضرور کمنٹ میں دینا ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ واقعات محض سیاسی ہیں یا پھر فوجی سگنل ہیں، یا پھر دنیا کسی واقعی بڑی جنگ کے دہانے پر ہے۔ اس سوال کا جواب آپ نے ضرور کمنٹ میں دینا ہے۔ اس سے علیحدہ کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو اس کا اظہار بھی ضرور کمنٹ میں کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب